अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। और 2 दिन तक जो वीडियो बनी है वो सारी की सारी अनलिस्ट या प्राइवेट करने के बाद आज दोबारा से सर साहब मैदान में उतरे और उन्होंने ये फरमान जारी किया कि मैं पुलिस स्टेशन गया था, SHO मेरा जाने वाला था क्योंकि मैं बहुत नेक बंदा हूँ, बहुत ही परहेजगार बंदा हूँ। फिर भी जो भी काम हम लोग करते हैं, चाहे हमारी औरतें हैं चाहे हम लोग मर्द हैं, बहुत ही नेकी के काम हम करते हैं। तो कल परसों तक जो आप लोगों नेकी का काम का प्रचार कर रहे थे, चर्चा कर रहे थे सोशल मीडिया पे, जो आप लोगों ने बातें की हैं, नेकोकार बीबी मैडम सोनिया और नेकोकार बंदा हाशिम, जो जो बातें इन लोगों ने की हैं, जिस तरह मैंने टाइटल लगाया हुआ है कि वसीम की और हाशिम की सच्चाई और इनके जो करतूत है ना वो आ गए सामने, और आज मैं इनके करतूत आप लोगों को बताऊंगी। तो बिल्कुल इसी के मुताल्लिक बातें होंगी। सबसे पहले हमारी रिक्वेस्ट होती है कि अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन भी प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो कल जी पुलिस स्टेशन में तो पहले इसको पकड़ दकड़ कर लेकर गए थे, लेकिन ये बंदा मान नहीं रहा था। तो कुछ मेरी बहनों ने ये भी कहा है कि रिएक्शन वाले सोनिया का साथ दे रहे हैं। तो मेरी प्यारी बहनों, हम हर की सोनिया का साथ नहीं दे रहे, हम बुराई का साथ नहीं दे रहे हैं, हमें बुराई को जड़ से ख़त्म करना है। कुछ लोग कह रहे हैं कि सोनिया के नाम के व्यूज़ आप लेते हैं। तो मेरे बोले बहन भाइयों, सोनिया से भी बड़ी बड़ी व्लॉगर इधर हैं और उनका जो चैनल है ना वो सोनिया से भी बहुत बड़ा है, और उनके व्यूज़ देखें। मेरे चैनल पे उन लोगों के खिलाफ भी वीडियोस बनी हुई है, लेकिन जब हम देखते हैं कि वीडियो बनानी चाहिए तभी हम बनाते हैं। लेकिन सोनिया भी इस वजह से बना रही है कि इन औरतों ने और मर्दों ने माशरे को गंदा कर दिया। अब आप लोगों को हाशिम ने दिखाया होगा कि उसके चैनल की कम्युनिटी पे एक वीडियो लगी हुई है, और उस वीडियो में रिमशा मैडम ने मास्क पहना हुआ है और गौन पहना हुआ है। बड़ी बीबी हाजिन और बड़ी परहेजगार, बड़ी नेकोकार बीबी बनी हुई है। हालांकि इस नेकोकार और परहेजगार इसकी नहीं बाकी भी सारी औरतों की लोग करतूत बहुत अच्छी तरह जानते हैं। तो मेरी सबसे रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है ओवरसीज पाकिस्तानियों से कि प्लीज आप लोग इन लोगों के बिल्कुल भी जाल में ना फंसे। ये लोग आप लोगों से पैसे लूटकर ड्रामे करके कुछ बेचारे गरीब लोगों को ये पैसा का लालच देकर आगे खड़ा कर देते हैं और उनसे उनके नाम पे आप लोगों से पैसे मंगवाते हैं। और अब आप लोगों ने देखी इस सांड के करतूत। इस सांड ने एक गाड़ी ले ली है। इन लोगों के गांव के जितने भी लोग हैं ना वो तो भीख मांगते हुए आपको नजर आते हैं, लेकिन सहूलियात जिंदगी उनके पास सब कुछ मौजूद है। एयर कंडीशन है, गाड़ियां हैं, बैंक बैलेंस है, सब कुछ है। और वो क्या किस वजह से इनके पास आया? क्या ये मेहनत करते हैं? सिर्फ और सिर्फ अपनी औरतों को दिखाने के अलावा ये मर्द बिल्कुल मेहनत नहीं करते, ये कोई मजदूरी नहीं करते हैं क्योंकि इनके पास इनकी बीवियां जो मौजूद है। इसके अलावा जी सोनिया की ये कहना है कि हम लोगों ने भी कहा था, सब ने भी कहा कि अपने शोर को एक ही बातों के जवाब में 10-10 बातें सुनाने वाली हाशिम के लिए चुप क्यों हो गई है। हाशिम के लिए उसने किसी बात का जवाब नहीं दिया। हालांकि सोनिया के साथ हाशिम जिस बंदे को जोड़ रहा है ना वो कोई बंदा और नहीं, सोहेल है। और किसी ने ये कमेंट किया उसकी वीडियो में कि सोनिया की और सोहेल की शादी कर दे, और उसकी मैं कहती देखी कि उसने वो वाला कमेंट पिन कर दिया है क्योंकि सोनिया के मामू की बेटी के साथ उस सोहेल की मंगनी हुई थी, रिश्ता हुआ था। इसके बाद वो रिश्ता तोड़ दिया गया। चलें जी, ये तो इसकी बेगैरती की बातें थी, इनकी तो हर वीडियोस में ही होती रहेंगी। लेकिन अब आते हैं वसीम की बेगैरती की तरफ। वसीम हर वीडियो में अपनी बीवी के खिलाफ बातें करने वाला, उसका तंज उड़ा करने वाला, मजाक उड़ाने वाला कि मेरे पास प्रो मैक्स कट्टा और कट्टे का मालिक जो है जिससे मैं लिया था किस्तों पे वो मुझे पैसों की डिमांड कर रहा है, और ये कट्टा मुझे बहुत ही महंगा पड़ चुका है। तो इस तरह की बातें करने वाले बंदे को
میں کہتی ہوں کہ تمہاری اس نے اصلیت ظاہر کی۔ اگر تمہارے پاس سنیے کہ کوئی بھی ایسی وائس ریکارڈنگ ہے، کوئی بھی پروف ہے، تم بھی اپنی ویڈیو میں لگا دو۔ تمہارے کرتوت لوگوں نے جان لیے ہیں تو تم بھی اپنی بیوی کے لگا دو۔ شرم تھوڑی کرو، کیونکہ کل پرسوں تک وہ تمہارے ہی گھر آئے گی، یہ ہم لوگ کہتے ہیں، کیونکہ کافی ٹائم ہو چکا ہے اور اس نے کہا تھا کہ جولائی کی 1 کو میری ڈگری ہو جائے گی خلا کی۔ ابھی تک خلا کی کوئی ڈگری نہیں ہوئی ہے، ابھی تک سونیا کوئی عدت میں نہیں بیٹھی ہے۔ کچھ میرے سبسکرائبر اور کچھ جو میرے چینل پہ نہیں بھی ہیں وہ بھی آگے مجھے انسٹا پہ کہتے ہیں کہ سسٹر آپ لوگ ویسے ہی کہہ رہے ہو یہ باتیں، حالانکہ یہ دونوں در پردہ راضی خوشی ہیں، صرف لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے اور پیسہ بٹورنے کے لیے ان لوگوں کا ڈرامہ ہے۔ لیکن اس طرح کی باتیں کر کے ایک دوسرے کو داغدار کر کے اگر پیسہ کمایا جائے نا تو پھر بے غیرتی کے علاوہ ان لوگوں کو بندہ اور کیا کہہ سکتا ہے، کیونکہ بے غیرت کو بے غیرت ہی کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد اپنی بیوی کو کہنے والا کہ وہ لوگوں سے اس کا میل ملاپ تھا، وہ گفٹر سے باتیں کرتی تھی، گفٹر سے باتیں کر کے وہ پیسے کماتی تھی۔ لیکن میں یہ بات پوچھنا چاہتی ہوں اس وسیم سے کہ تمہاری بہن سمیرہ کیا کرتی ہے؟ تمہاری بہن سمیرہ کے گھر کون سے لوگ آئے ہوئے تھے جس کے ملنے کے لیے تم بھی گئے تھے؟ اگر سونیا گندی ہے تو سمیرہ کون سی دودھوں کی دلی ہے؟ سمیرہ کون سی پاک دامن بی بی ہے؟ اس کا بھائی اس کا ساتھ دے رہا ہے، اس کا بہنوئی اس کا ساتھ دے رہا ہے۔ سونیا نے ایسا کیا کر دیا تھا کہ سونیا کو آپ لوگوں نے راتوں رات گھر سے باہر نکالا؟ اس بات کی وضاحت تم دے سکتے ہو؟ کیونکہ تم خود گندے ہو اور تمہاری جو وائس ہے نا وہ پورے پاکستان نے میرے خیال سن لیا سوری۔ تو اس کے بعد جو تمہاری سمیرہ کا ریل ہے، کیا وہ سمیرہ کے بھائی ہوتے ہیں جو مرد ان کے گھر آتے ہیں؟ ان محرموں سے سمیرہ جو باتیں کرتی ہے، جس طرح کی آؤٹ آف کنٹری لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے گروپ میں سمیرہ لوگوں کا نمبر ایڈ ہے، تو کیا وہ اس کو بہن سمجھتے ہوں گے؟ کیا وہ سمیرہ ان کی بہن ہے یا فیروزہ ان کی بہن ہے یا تمہاری بابی شبانہ ان کی بہن ہے؟ جب یہ عورتیں مردوں کے ساتھ باتیں کر سکتی ہیں تو سونیا کیوں نہیں بھی کر سکتی؟ سونیا بھی تو آپ کے خاندان کی ہے نا، ہم یہ نہیں کہتے کہ سونیا بہت اچھا کام کر رہی ہے، سونیا نے کچھ گناہ کر دیا ہم اس کے ساتھ دیں گے، یہ باتیں میں نے تو نہیں بولی ہیں۔ ہم لوگوں نے اتنا بولا ہے نا کہ مرد کو شرم آنی چاہیے سوشل میڈیا پہ اس طرح کی بکواس کرتے ہوئے، کیونکہ عورت ایک جو ہوتی ہے نا اس کا پردہ باقی عورتوں ایک ہی پردہ ہوتا ہے۔ لیکن آپ لوگوں نے جس طرح کی بکواس کی، جس طرح کی آپ لوگوں نے باتیں کی، تو وہ باتیں جو ہے نا وہ کیوں نہیں ہوتی سمیرہ پہ لاگو؟ سمیرہ بھی وہی کام کر رہی ہے، سمیرہ بھی ابھی تک وہ لائیو آتی ہے۔ تو اتنے مرد بنو نا، اتنی غیرت مند مرد ہو نا، کہتی ہو کہ میں بے غیرتی کا پیسہ نہیں کمانا چاہتا، لیکن تمہاری بہن کون سا عزت کا پیسہ کما رہی ہے؟ اگر سونیا نے تمہیں جوتے کی نوک پہ رکھا ہے نا تو سمیرہ نے بھی اپنے ہسبینڈ کو جوتے کی نوک پہ رکھا ہے۔ اس کی گواہی تمہارے باقی گاؤں والے دیتے ہیں کہ ایک ہی بیٹے کے بعد سمیرہ تو اپنے شوہر کو تو منہ بھی نہیں لگاتی، تو پھر سونیا میں تو اتنی زیادہ برائی نہیں ہے۔ اپنی بہنوں پہ پردہ ڈالنے والے، دوسرے کی بہن اور بیٹی پہ اس طرح کی باتیں کرنے والے نمبر 3 سانڈ، تم کو بھی سوچنا چاہیے کہ تم جو باتیں کر رہے ہو نا وہ بھی باتیں اخلاقیت کے دائرے میں نہیں آتی ہیں، وہ بھی غیر اخلاقی کام ہے جو تمہاری بہن کر رہی ہے۔ آج تم اس کو اپنی گود کا بچہ بنائی عمران کو پھر رہے ہو، کل جب عمران کی بہن کے خلاف اتنی باتیں کرتے تھے، کیا عمران نے یہ سب کچھ کیا؟ کیا یہ صابرہ نے کیا؟ شبانہ نے کیا؟ آج جس طرح شبانہ خوشی سے دگنی چگنی ہو گئی ہے تو اپنی بہن کا وہ جاتی ہے ادھر اپنی ماں کے گھر، وہیں پہ بہن ملتی ہے، اس مقدس کو بھی اٹھاتی ہیں، تو نیکسٹ ایسا بکواس نہیں کرنا۔ اسی کے ساتھ جاتی ہوں، اللہ حافظ۔